बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कभी आपने ये महसूस किया है कि सब कुछ ठीक होने के बावजूद, आपकी मेहनत के बावजूद आपके रिज़्क में बरकत नहीं हो रही? पैसे आते हैं मगर टिक नहीं पाते, काम शुरू होता है मगर चलता नहीं, दुआएं मांगते हैं मगर कबूलियत नजर नहीं आती। और फिर इंसान सोचता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या वाकई हमारा रिज़्क बंद हो सकता है या ये सिर्फ एक वहम है? मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा हकीकी वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो न सिर्फ आपके दिल को हिला देगा बल्कि आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। ये एक ऐसे शख्स की कहानी है जो पहले बहुत खुशहाल था, इसके कारोबार में बरकत थी, घर में सुकून था, लेकिन अचानक सब कुछ बदल गया। रिज़्क रुक गया, परेशानियां बढ़ गईं और वो शख्स दिन ब दिन तबाही की तरफ जाने लगा। आखिर ऐसा क्या हुआ? कौन सी गलती उससे हो गई और वो कौन सा राज था जिसे जानने के बाद उसकी ज़िंदगी बदल गई? आज आप भी वो राज जानेंगे, क्योंकि मुमकिन है वही गलती हम में से बहुत से लोग कर रहे हों। ये वाक़या एक नेक दिल मगर गाफिल इंसान का है जिसका नाम हम अब्दुर्रहमान रखते हैं। अब्दुर्रहमान एक कामयाब ताजिर था और उसकी दुकान पर हमेशा रश लगा रहता था। लोग दूर दूर से उसके पास आते थे, उसके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट होती और ज़बान पर अल्लाह का जिक्र। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुछ ऐसा होना शुरू हुआ जिसने उसकी ज़िंदगी बदल दी। पहले कहा कम होने लगी और फिर कारोबार में नुकसान होने लगा और फिर वो वक्त आ गया जब उसके पास घर का खर्च चलाने के लिए भी पैसे नहीं बचे। अब्दुर्रहमान परेशान था। वो रातों को जागकर सोचता कि आखिर मुझसे कहाँ गलती हो गई। वो नमाज भी पढ़ता था, सदका भी देता था, किसी का दिल भी नहीं दुखाता था। फिर उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा था? एक दिन बेबसी के आलम में वो एक अल्लाह वाले के पास गया और वहां जाकर उसने वो सवाल पूछा जो शायद आज हम सब के दिल में भी है। हजरत, मेरा रिज़्क क्यों रुक गया है? अल्लाह वाले ने उसकी तरफ गौर से देखा और एक ऐसा जवाब दिया जिसे सुनकर अब्दुर्रहमान के आंसू निकल आए, क्योंकि वो जवाब एक ऐसा राज था जो हम में से अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। और यही वो राज है जो आपकी ज़िंदगी भी बदल सकता है। वो राज क्या है? कौन सी गलती रिज़्क को रोक देती है और उसका हल क्या है? ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अल्लाह वाले की बात सुनने के बाद अब्दुर्रहमान के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। उसे ऐसा लगा जैसे उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम फैसला होने वाला है। वो खामोशी से बैठ गया, आंखों में उम्मीद भी थी और खौफ भी। अल्लाह वाले ने नरमी से पूछा, बेटा सच सच बताओ, क्या तुमने कभी किसी का हक मारा है? ये सवाल सुनकर अब्दुर्रहमान चौंक गया। उसने फौरन जवाब दिया, नहीं हजरत, मैं तो हमेशा हलाल कमाता हूँ, किसी का हक क्यों मारूंगा? अल्लाह वाले ने मुस्कुरा कर फरमाया, बेटा कभी कभी इंसान जानबूझकर नहीं बल्कि लाइल्मी में भी जुल्म कर जाता है। ये जुमला सुनकर अब्दुर्रहमान खामोश हो गया। अब उसके जहन में माजी की तस्वीरें चलने लगी। वो अपने गुजरे हुए दिनों को याद करने लगा, हर छोटी बड़ी बात को सोचने लगा। अचानक से उसके एक वाक़या याद आया। पहला राज, दूसरों का हक रोकना। अब्दुर्रहमान के पास एक मुलाजिम काम करता था, नाम था करीम। करीम एक गरीब आदमी था, घर में बीमार माँ और छोटे छोटे बच्चे। वो पूरी ईमानदारी से काम करता, लेकिन अब्दुर्रहमान अक्सर उसकी तनख्वाह में ताख़ीर कर देता। कभी कहता कल ले लेना, कभी कहता अभी पैसे नहीं हैं, और कभी बगैर किसी वजह के उसकी तनख्वाह कम कर देता। अब्दुर्रहमान को लगता था ये तो छोटी सी बात है, क्या फ़र्क पड़ता है? लेकिन वो ये नहीं जानता था कि यही छोटी सी बात उसके रिज़्क का सबसे बड़ी रुकावट बन रही है। एहसास का लम्हा, अब्दुर्रहमान की आंखों से आंसू निकल आए। उसने कपकपाती आवाज़ में कहा, हज़रत शायद मैंने वाकई जुल्म किया है। अल्लाह वाले ने फरमाया, बेटा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मज़दूर की मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा करो, और जो किसी का हक मारता है अल्लाह उसके रिज़्क से बरकत उठा लेता है। ये सुनकर अब्दुर्रहमान का दिल टूट गया। उसे एहसास हुआ कि उसकी सारी परेशानियों की जड़ वही एक गलती थी। दूसरा राज, दिल दुखाना। अल्लाह वाले ने मजीद फरमाया, क्या तुमने कभी किसी का दिल दुखाया है? अब्दुर्रहमान ने सर झुका लिया। उसे याद आया वो अक्सर गुस्से में अपने मुलाजमों पर चीखता था, उनकी इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचाता था। कभी किसी गरीब को हकीर समझ लेता, कभी किसी ज़रूरतमंद को डांट देता। उसे ये सब मामूली बातें लगती थीं, लेकिन हकीकत में यही वो चीज़ थी
جو اس کے رزق کو آہستہ آہستہ ختم کر رہی تھی۔ تیسرا راز ناشکری۔ اللہ والے نے پوچھا، جب تمہارے پاس بہت رزق تھا تو کیا تم نے شکر ادا کیا؟ عبد الرحمن خاموش ہو گیا۔ اسے یاد آیا جب اس کا کاروبار عروج پر تھا تو وہ اللہ کا شکر کم اور اپنی محنت کا ذکر زیادہ کرتا تھا۔ وہ کہتا، یہ سب میری محنت کا نتیجہ ہے۔ وہ بھول گیا تھا کہ دینے والا صرف اللہ ہے۔ حقیقت کا انکشاف اللہ والے نے فرمایا، بیٹا رزق صرف محنت سے نہیں ملتا بلکہ اللہ کی رضا سے ملتا ہے، اور جب انسان ظلم کرے، دل دکھائے اور ناشکری کرے تو اللہ اس کے رزق سے برکت اٹھا لیتا ہے۔ یہ الفاظ عبد الرحمن کے دل میں تیر کی طرح لگے۔ ایسا لگا جیسے آج اس کی آنکھیں کھل گئی ہوں۔ عبد الرحمن فوراً اٹھا اور اللہ والے کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ اس نے روتے ہوئے کہا، حضرت اب میں کیا کروں؟ کیا میرے لیے کوئی راستہ ہے؟ اللہ والے نے مسکرا کر فرمایا، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ اگر تم سچے دل سے توبہ کرو اور لوگوں کے حقوق ادا کرو تو اللہ تمہیں اس سے بھی بہتر رزق عطا کرے گا۔ زندگی بدلنے کا آغاز۔ عبد الرحمن فوراً گھر واپس آیا۔ سب سے پہلے اس نے اپنے ملازم کریم کو بلایا۔ وہ شرمندہ تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے کریم سے کہا، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی۔ پھر اس نے اس کی ساری بقایا تنخواہ ادا کی اور اس سے معافی مانگی۔ کریم حیران تھا لیکن اس نے دل سے معاف کر دیا۔ روحانی تبدیلی۔ اس دن کے بعد عبد الرحمن کی زندگی بدل گئی۔ وہ ہر نماز وقت پر پڑھنے لگا، دل سے اللہ کا شکر ادا کرنے لگا۔ وہ لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آتا، غریبوں کی مدد کرتا، اور سب سے اہم بات، وہ کبھی کسی کا حق نہیں مارتا تھا۔ انتظار کا وقت، لیکن یہ سب کرنے کے باوجود رزق فوراً نہیں بڑھا۔ چند دن گزرے، پھر ایک ہفتہ، پھر ایک مہینہ۔ عبد الرحمن صبر کرتا رہا۔ اسے یقین تھا کہ اللہ اس کی محنت اور توبہ کو ضائع نہیں کرے گا۔ امید کی کرن۔ پھر ایک دن ایسا ہوا جس نے سب کچھ بدل دیا۔ پھر ایک دن جب عبد الرحمن حسب معمول اپنی دکان پر بیٹھا تھا اور دل ہی دل میں اللہ سے دعا کر رہا تھا تو اچانک ایک پرانا گاہک اس کی دکان پر آیا۔ وہی گاہک جو کئی مہینوں سے نہیں آیا تھا۔ اس نے آتے ہی کہا، عبد الرحمن، میں تمہیں بہت دنوں سے ڈھونڈ رہا تھا، مجھے ایک بڑا آرڈر دینا ہے، کیا تم تیار ہو؟ عبد الرحمن حیران رہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں امید کی چمک واپس آ گئی۔ اس نے فوراً کہا، جی بالکل، یہ تو میرے لیے خوشی کی بات ہے۔ وہ آرڈر اتنا بڑا تھا کہ اس نے عبد الرحمن کی ساری پریشانیاں ختم کر دیں۔ رحمت کی بارش۔ اس ایک آرڈر کے بعد جیسے اس کی زندگی بدل گئی۔ گاہک واپس آنے لگے، کاروبار میں برکت آ گئی، گھر میں خوشیاں لوٹ آئیں، اور سب سے بڑھ کر عبد الرحمن کے دل میں سکون آ گیا۔ وہ سکون جو پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ اصل خوشی کیا تھی؟ ایک دن عبد الرحمن اسی اللہ والے کے پاس دوبارہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار یہ آنسو خوشی کے تھے۔ اس نے کہا، حضرت اللہ نے میری رزق واپس دے دیا۔ اللہ والے نے مسکرا کر فرمایا، نہیں بیٹا، اللہ نے تمہیں صرف رزق نہیں دیا بلکہ تمہیں سمجھ دے دی۔ یاد رکھو، اصل رزق پیسہ نہیں ہوتا بلکہ دل کا سکون ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ واقعہ ہمیں ایک بہت بڑی حقیقت سکھاتا ہے۔ رزق صرف محنت سے نہیں ملتا، رزق صرف ڈگری سے نہیں ملتا، بلکہ رزق ملتا ہے انصاف سے، شکر سے اور صاف دل سے۔ اگر آپ کا رزق رک گیا ہے تو صرف حالات کو الزام نہ دیں، اپنے اعمال کو دیکھیں۔ کیا آپ کسی کا حق تو نہیں مار رہے؟ کیا آپ نے کسی کا دل تو نہیں دکھایا؟ کیا آپ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری تو نہیں کر رہے؟ یاد رکھیں، اللہ دیر کرتا ہے مگر اندھیر نہیں کرتا، اور جب وہ دیتا ہے تو سوچ سے بھی زیادہ دیتا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ ہم خود کو بدلیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکت ہو تو ابھی کمنٹ میں لکھیں یا رزاق ہو، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ شاید آپ کی وجہ سے کسی اور کی زندگی بدل جائے۔ محترم ناظرین، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین گرامی، اگر ہم اس ویڈیو میں الفاظ کی درستگی دانستہ یا دیدہ دانستہ درست نہیں کر پائے تو ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں۔
اور اللہ کی حضور معافی کے طلبگار ہیں۔ ناظرین گرامی، ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اب تک بر وقت پہنچ سکے اور ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔ آخر میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر ایک مرتبہ درود پاک کا نذرانہ ضرور پیش کیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔